बाप और बेटा रूह अल कुद्दस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। रसूलों के अमाल की किताब उसका 16 बाब। दरबा और लुस्त्रा। और वो दरबा और लुस्त्रा में भी पहुंचा, और देखो वहां तीमुथियुस नामी एक शागिर्द था जिसकी माँ यहूदन थी, जो ईमान ले आई हुई थी, मगर उसका बाप गैर कौम में से था। और वो लुस्त्रा और इकुनिया के भाइयों के नज़दीक नेक नाम था। पौलुस ने चाहा कि उसे अपने साथ ले चले, तब उसे लिया और यहूदियों के सबाब जो उन जगहों में थे उसका खतना कर दिया, क्योंकि वो सब जानते थे कि उसका बाप गैर कौम में से है। और जिन जिन शहरों में से वो गुजरते थे वो अहकाम पहुंचाते जाते थे जो रसूलों और काहनों ने यरूशलेम में वज़ू किए थे, जो यरूशलेम में वाज़ा किए गए थे, ताकि उन्हें अमल में लाए। पास कलीसिया ईमान में मजबूत और शुमार में रोज़ बरोज़ ज़्यादा होती गई। गलातिया। जब वो फरूजिया और गलातिया के इलाके में से गुजरे तो रूह अल कुद्दस ने उन्हें मना किया कि आसिया में कलाम ना सुनाएं। और मोतिया के करीब पहुंचकर उन्होंने बतूनिया में जाने की कोशिश की, मगर रूह यीशु ने उन्हें जाने ना दिया। पास वो मूसिया में से गुजर कर तरावस में आए, और पौलुस ने रात को रुआ देखी कि एक मकदूनी आदमी खड़ा हुआ उसकी मिन्नत करके कहता है कि पार उतर और मकदूनिया में आकर हमारी मदद कर। और जो ही उसने ये रुआ देखी तो उसी दम हमने मकदूनिया में जाने का इरादा किया, क्योंकि हमें यकीन हो गया कि खुदा ने उन्हें खुशखबरी सुनाने के लिए हमें बुलाया है। मकदूनिया। पास तरवास से जहाज पर रवाना होकर हम सीधे सामोथराकिया में और दूसरे दिन नापलस में, और वहां से फिलिप्पी में, जो मकदूनिया के उस तकसीम शुदा इलाके का सदर और रोमियों की बस्ती है। हम कुछ दिन उसी शहर में रहे, और सब्बत के दिन हम फाटक के बाहर नदी के किनारे गए, जहां समझे कि ये जाए इबादत होगी, और बैठकर उन औरतों से जो इकट्ठी होती थी बातें करने लगे। और ताकिरिया शहर की लूदिया नामी एक खुदा परस्त औरत अरगवान फरश भी सुनती थी। अरगवान फरोश भी सुनती थी। इसका दिल खुदावन ने खोला कि पौलुस की बातों पर जी लगाया, और जब उसने अपने घराने समेत बपतिस्मा पाया तो मिन्नत करके कहा, अगर तुम मुझे खुदावन की ईमानदार बंदी समझते हो तो मेरे घर चल कर रहो। और उसने हमें मजबूर किया, और ऐसा हुआ कि जब हम चाय इबादत को जा रहे थे तो एक कनीज हमें मिली जिसमें गैब दानी की रूह समाई हुई थी, और जो गैब गोई से अपने मालकों के लिए बहुत कुछ कमाती थी। वो पौलुस के और हमारे पीछे आकर यूं कहकर चिल्लाने लगी कि ये आदमी खुदा ताला के बंदे हैं, जो तुम्हें नजात की राह बताते हैं। वो बहुत दिनों तक यूं करती रही। आकर पौलुस ने देखो कर और मुड़ कर उस रूह से कहा कि मैं तुझे यीशु मसीह के नाम से हुक्म देता हूँ कि इसमें से निकल जा। वो उसी घड़ी निकल गई। जब उसके मालिकों ने देखा कि उनकी कमाई की उम्मीद जाती रही
تو پولس اور سلاس کو پکڑ کر بازار میں سرداروں کے پاس کھینچ لے گئے اور انہیں حاکموں کے آگے لے جا کر کہا کہ یہ آدمی یہودی ہو کر ہمارے شہر میں سخت فساد برپا کرتے ہیں اور ہمیں ایسی رسمیں بتاتے ہیں جن کا ماننا اور عمل میں لانا ہم رومیوں کو روا نہیں۔ اور عوام بھی مل کر ان کی مخالفت میں اٹھے اور حاکموں نے ان کے کپڑے پھاڑ کر اتروا ڈالے اور کوڑے لگانے کا حکم دیا اور انہیں بہت مار کر قید خانے میں ڈالا، اور دروگے کو تاکید کی کہ بڑی ہوشیاری سے ان کی حفاظت کرے۔ اس نے ایسا حکم پا کر انہیں اندر کے قید خانے میں ڈالا اور ان کے پاؤں کاٹ میں ٹھونک دیے۔ آدھی رات کے قریب پولس اور سلاس دعا کر رہے تھے اور خدا کی ستائش میں گیت گا رہے تھے اور قیدی سن رہے تھے، تب یک بار کی بڑا زلزلہ آیا، ایسا کہ قید خانہ کی نیو ہل گئی اور فوراً سب دروازے کھل گئے اور سب کی بیڑیاں گر گئیں اور داروغہ جاگ اٹھا اور جب قید خانے کے دروازے کھلے دیکھے تو یہ سمجھ کر کہ قیدی بھاگ گئے ہیں تلوار کھینچ کر اپنے آپ کو مار ڈالنا چاہا، مگر پولس نے بلند آواز سے پکار کر کہا کہ اپنے آپ کو نقصان مت پہنچا کیونکہ ہم سب یہی موجود ہیں۔ تب وہ چراغ منگوا کر اندر دوڑا اور کانپتا ہوا پولس اور سلاس کے قدموں پر گرا اور انہیں باہر لا کر کہا، اے آقاؤ، میں کیا کروں کہ نجات پاؤں؟ انہوں نے کہا کہ خداوند یسوع پر ایمان لا تو تو نجات پائے گا اور تیرا گھرانہ بھی۔ تب انہوں نے اسے اور ان سب کو جو اس کے گھر میں تھے خداوند کا کلام سنایا، اور اس نے رات کو اسی گھڑی انہیں لے جا کر ان کے زخم دھوئے، اور اسی وقت اس نے اور اس کے سارے گھرانے نے بپتسمہ پایا، اور انہیں اپنے گھر لا کر ان کے سامنے دسترخوان بچھایا اور اپنے تمام گھرانے سمیت بڑی خوشی کی، اس لیے کہ خدا پر ایمان لے آئے تھے۔ جب دن ہوا تو حاکموں نے حوالداروں کی معرفت کہلوا بھیجا کہ ان آدمیوں کو چھوڑ دے۔ تب داروغے نے پولس کو اس بات کی خبر دی کہ حاکموں نے کہلوا بھیجا ہے کہ تمہیں چھوڑ دوں، پس اب نکل کر سلامت چلے جاؤ۔ مگر پولس نے ان سے کہا کہ انہوں نے ہم رومیوں کو قصور ثابت کیے بغیر لوگوں کے سامنے کوڑے مار کر قید میں ڈالا، اور اب ہمیں چپکے سے نکالتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ بلکہ وہ آپ آئیں اور آپ ہمیں باہر لے جائیں۔ تب حوالداروں نے یہ باتیں حاکموں سے کہیں۔ جب انہوں نے سنا کہ یہ رومی ہیں تو ڈر گئے اور آ کر انہیں منایا اور باہر لا کر ان کی منت کی کہ شہر سے چلے جائیں۔ تب وہ قید خانہ سے نکل کر لودیا کے ہاں گئے اور بھائیوں سے مل کر انہیں تسلی دی اور روانہ ہو گئے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔